बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। टॉपिक है तीर। एक्चुअली हम सब ने अपने दामन में, अपने तरकश में बहुत से तीर छुपा रखे होते हैं और हम अपनी आम रूटीन लाइफ में तीरों की बारिश करते रहते हैं। उस्ताद है तो वो शागिर्दों पे तीरों की बारिश कर रहा है, माँ बाप भी इवन अपने बेटे बेटी पर तीरों की बारिश कर रहे होते हैं, नौकर नौकरानियों पर तीरों की बारिश हो रही होती है। और आम लाइफ में अगर हमारा किसी के साथ कोई अनबन हो जाती है, थोड़ा बहुत झगड़ा हो जाता है, थोड़ी मामूली बात पे हम तीरों की बारिश कर देते हैं। तो हम क्या क्या बोलते हैं और हमें क्या बोलना चाहिए, ये आज का टॉपिक है। यकीन करें कि वो जो कहते हैं ना कि ज़ुबान से फूल झड़ने चाहिए, कांटे नहीं। हमारी ज़बान पे अल्लाह ने कांटे नहीं लगाए, इंतहाई नर्म बनाया है। मकसद क्या है, किस लिए नर्म बनाया? ये दिखाने के लिए, ये बताने के लिए कि अपनी ज़ुबान को नर्म रखो। अब देखिए कि एक टीचर है ना, तो वो मोस्टली शागिर्दों को अपने कह रहा होता है, कोई ऐसा शागिर्द जो काम नहीं करता, कि तू तो कभी पढ़ ही नहीं सकता, तू तो है ही निकम्मा, तेरे दिमाग में भूस भरा हुआ है, बिल्कुल गधा है, गधा। यानी अब तुमने तो मुझे बदनाम करके छोड़ना, तुम तो मेरे लिए खुदाई अजाब हो, मेरी बदकिस्मती है मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ, बल्कि पढ़ा क्या रहा हूँ, मैं दीवार से टकरे मार रहा हूँ, वगैरह वगैरह। पता नहीं क्या कुछ हम जो है ना, वो उस्ताद जो है ना, एक बोल रहा होता है अपने शागिर्दों को, तू तो कभी पास नहीं हो सकता, काम तो करते नहीं, निखट्टू है बिल्कुल, काम के नकाज के, दुश्मन अनाज के, वगैरह वगैरह। ये सेंटेंस एक उस्ताद, एक मुअज़्ज़ज़ टीचर जिससे बच्चे सीखते हैं, वो अपने शागिर्दों को बोल रहा होता है। तो क्या ये ज़ेब देता है एक उस्ताद को जिसने बच्चे को मैनर्स सिखाने हैं, क्या उसको ज़ेब देता है? खैर, क्या कुछ बोलना चाहिए इस पर भी मैं आता हूँ। इसी तरह नौकर नौकरानियों को हम कैसे कैसे सेंटेंस बोल रहे होते हैं, तुझे तो कोई अकल ही नहीं है, निहायत जाहिल, बल्कि अबू जहल हो, गधा कहीं का। गधा भी तुमसे ज़्यादा समझ बूझ रखता होगा, फोड़ हो, गाय हो, वगैरह। नुकसान करने में तुम्हारा जवाब नहीं। तुम्हारी अब तनख्वाह से जब पैसे कटेंगे ना, फिर तुम्हें समझ आएगी। काम करते करते तुम्हें अरसा गुजर गया, तुम्हें काम नहीं करना है, अभी तक काम, होश में रह के काम किया करो। पता नहीं किन ख्यालों में रहते हो, लगता है हर वक्त नशा करते रहते हो, लगता है मुझे कि अब तुम्हें नौकरी से फारिग ही करना पड़ेगा, तुम काम करने के लायक नहीं, निहायत खट्टू, काम चोर, अंधे हो, खुदा ने तुम्हें अक्ल नहीं दी। भाई अगर तुम्हें पढ़े लिखे नहीं हो तो कम से कम आंखें तो है ना, अक्ल तो है ना, काम क्यों नहीं करते, वगैरह। अब देखें, यानी लगता नहीं कि किसी इंसान से बात की जा रही है। इस तरह तो इंसान जानवर से भी बात नहीं करता। इसी तरह इवन बेटा बेटी को भी क्या कुछ कहा जा रहा होता है, बदतमीज, जाहिल कहीं के, किसी काम के नहीं, तेरी माँ ने तुझे बिगाड़ा है या तेरे बाप ने तुझे बिगाड़ा है, न दीन के न दुनिया के, तुम जिंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकते। खुदा न करे मैं तुम्हारे वश पड़ूं, यानी मैं तुम्हारे ऊपर जो है ना वो डिपेंडेंट हूँ। भाड़ में जाओ, आइंदा मुझे अपनी शक्ल ना दिखाना, मेरे जनाजे पर भी तुमने नहीं आना, मेरे लिए तुम मर गए, तुम मेरे लिए मर गए, मैं तुम्हारे लिए मर गया। पत्नी क्या कुछ जो है ना बेटे बेटी को बोल रहे होते हैं, गालियां, हर तरह की गालियां उसको, बच्चे को ना वो दी जा रही होती है। तो अगर बच्चों को जब हम इस तरह की गालियां देंगे तो बच्चा भी तो आगे अपनी आम लाइफ में गालियां ही देगा। और अगर हम आम जिंदगी में अगर सड़क पर चलते चलते आम किसी जगह या बस में, गाड़ी में, कहीं भी हमारी लड़ाई हो जाती है, तो हम बोलते हैं दुनिया तो गधों से भरी पड़ी है, पता नहीं कैसे मुंह उठा के चले जाते हैं, सड़क पर चलने की भी तमीज़ नहीं, तुम्हारी बत्ती सी बाहर निकाल दोगे, एक मुक्का इधर से मारोगे ना, वो जा पड़ोगे। मतलब क्या कुछ हम बोल रहे होते हैं, किसी घटिया खानदान के लगते, तुम्हें तो तमीज़ ही नहीं है, तुम्हें तो सड़क पर चलना ही नहीं आया, तेरी पैदाइश पर लाना, तेरे माँ बाप पर, वगैरह वगैरह। जो है ना क्या कुछ हम जो है ना लोगों को हम बोल देते हैं कि ये देखे कि ये थोड़ा सा कमज़ोर है मुझसे, ये ताकतवर नहीं है, ये मुझसे लड़ नहीं सकता, और हम उसको क्या कुछ बोल रहे होते हैं। याद रखें, ये सारी चीज़ें नोट हो रही हैं, फरिश्ते लिख रहे हैं, ये तमाम की तमाम बातें लिख रहे होते हैं, जो कुछ हम बोल रहे होते हैं। हमें क्या बोलना चाहिए? देखें, जहाँ तक पहले मैंने बात की ना कि उस्ताद जो है, उस्ताद बच्चे को बोले कि बेटा आप अक्सर काम नहीं करते, क्या मसला है, आप हमें बताएं, हम आपके साथ पूरा ताउन करेंगे। अगर आपको कोई सब्जेक्ट नहीं आता, आप काइंडली मुझे ज़रूर बता दें, और अगर आपका कोई घर का इश्यू है तो भी मुझे ज़रूर बता दें, ठीक है।
بیٹا آپ تو بہت اچھے ہو، تمام ٹیچرز آپ کی تعریف کرتے ہیں، آپ کے اندر تو خوبیاں ہی خوبیاں ہیں، اور میں تو یہ نوٹ کرتا ہوں کہ آپ کے اندر الحمدللہ 99% خوبیاں، صرف ایک معمولی سی کمی ہے کہ یار آپ نا کام مطلب پورا کمپلیٹ نہیں کر کے آتے ہو، چھوٹی سی بات ہے بیٹا، یہ پورا کر لو گے آپ پرفیکٹ ہو جاؤ گے۔ اب دیکھو جس بچے کو آپ یہ سینٹینس بولیں گے، ٹیچر بولے گا، وہ بچہ دوبارہ 100% آپ کا ہوم ورک کر کے آئے گا، جو بھی ایشو ہے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو استاد کے منہ سے، جس نے مینر سکھانے، اس کے منہ سے ہمیشہ پھول جھڑنے چاہیے، کبھی بھی کانٹے یا تیر جو ہے نا منہ سے نہیں نکلنے چاہیے۔ نوکر نوکرانی دیکھیں، اللہ نے اگر ان کو نوکر نوکرانی بنا دیا، آپ کو مالک بنا دیا، تو یہ آزمانے کے لیے آپ کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے، کیونکہ اللہ آپ کا مالک ہے اور آپ اس کے بندے ہو، تو جو آپ سلوک نوکروں سے کر رہے ہو، پھر توقع رکھنا کہ خدا بھی آپ سے وہی سلوک کرے گا۔ آپ اگر اس سے کچھ چیز ٹوٹ بھی گئی ہے، کچھ ایسا نقصان آپ کو کہ بیٹا ذرا احتیاط سے کام لیا کرو، مجھے پتا ہے آپ نے جان بوجھ کر نہیں توڑا، وہ خیر کوئی بات نہیں، ہم سے بھی ٹوٹ سکتا تھا، لیکن تھوڑا سا توجہ سے کام کر لیا کرو۔ آپ پتا ہے میں نے نوٹ کیا نا، بہت جلدی بھی کام کرتے ہو، جس سے کام ٹھیک نہیں ہوتا، خراب ہو جاتا ہے، کوئی نقصان ہو جاتا ہے۔ جلدی نہ کیا کرو بیٹا، آرام سے، اس طرح ٹوٹ پھوٹ سے بیگم صاحبہ پہ ناراض ہوتی ہیں، پریشان نہ ہو، اچھا خیر کوئی بات نہیں، جو ہو گیا سو ہو گیا، بس خیال رکھ لیا کرو، جیسے ہم دیکھو ہم تمہارا ہمیشہ خیال رکھتے ہیں نا، اور اگر آپ کو کوئی ہم سے کوئی شکوہ میں ہمیں بتا دیا کرو، کوئی ضرورت کوئی کام ہمیں بتا دو، انشاءاللہ ہم آپ کے کام آئیں گے۔ دو چار پیار محبت کے سینٹنس بولو، وہ نوکر نوکرانیاں جو بھی ہے وہ کبھی آپ کا در چھوڑ کے نہیں جائیں گے، آپ کا گھر نہیں چھوڑیں گے، اور ہر جگہ آپ کی تعریف کریں گے، اور ثواب آپ کو جو ملے گا وہ کمال کا ہوگا۔ دیکھیں ہمارے حدیث میں کیا ہے کہ یہ جو نوکر نوکرانی غلام وغیرہ ہوتے ہیں، ان کو دن میں 70 دفعہ معاف کر دیا کرو، کوئی بات نہیں، نقصان ہو گیا خیر ہوتی ہے۔ منہ سے کبھی اس طرح کے سخت الفاظ، یعنی تیر جو ہے نا، تیروں کی بارش منہ سے کبھی نہیں کرنی ہے۔ اس طرح اگر بیٹا بیٹی، وہ تو ہماری جان ہے، تو ہمارا خون ہے، ان کو تو آپ کا بیٹا آپ کبھی کبھی غیر ذمہ داری کا ثبوت دیتے ہیں تو غلط بات ہو گئی نا، یار آپ تو میرے لاڈلے بیٹے ہو، میں آپ سے پرفیکشن کی امید رکھتا ہوں، میں چاہتا ہوں میرا بیٹا صرف فرسٹ آئے وغیرہ وغیرہ، یہ آپ کے تو بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ جس طرح آپ بہت ذہین ہو، بس ایک ہی فارمولہ بیٹا بیسے یاد رکھنا ہے، میری نصیحت رکھنا ہے، ہمیشہ ون ون کھیلنا۔ ایک دفعہ جب آپ لوزر بن گئے نا، تو آپ کو عادت پڑ جائے گی لوزر ہونے کی۔ دیکھو آپ کے ٹیچر کو تھوڑا تھوڑا آپ سے شکوہ سا ہو رہا ہے، کائنڈلی کوشش کرو، وہ آپ کے ماں باپ کی جگہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کا بھلا چاہتے ہیں، آپ کا فیوچر کے لیے وہ آپ کو پڑھا رہے ہیں، اور ہم بھی جو کچھ آپ پہ خرچ کر رہے ہیں آپ کے فیوچر کے لیے، بیٹا آپ نے اپنا فیوچر خود بنانا ہے، اپنا مستقبل آپ نے بنانا ہے، ہم آپ سے پورا تعاون کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، میں آپ کو کوئی کام بھی نہیں کہتے گھر میں، آپ کو ہمارا کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو پورا فیسیلیٹیٹ کریں، تو بیٹا یہ چھوٹی چھوٹی جو چیز ہوتی ہے نا، اس کو پورا کر لو، انشاءاللہ آپ جیسا اچھا بچہ دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں۔ دو چار اچھا فکریں بولو گے، بچہ جتنے بھی وہ کمپلینٹس آپ کی ساری دور کر دے گا۔ اسی طرح اگر راہ چلتے کسی سے لڑائی ہو گئی، گاڑی میں کسی سے لڑائی ہو گئی، ٹرین میں لڑائی ہو گئی، تو آپ کو یار سوری یار، لگتا ہے میری غلطی ہے، آپ مائنڈ نہ کریں، بس غلطی سے ہوگا، ان کا خیال رکھوں گا۔ چھوٹی سی بات آپ نے بولی نا، حالانکہ قصور اس کا تھا، دوسرے کا، دوسرا فوراً بولے گا کہ نہیں یہ سب میرے خیال ہے غلطی آپ کی نہیں، غلطی تو میری تھی، میں نے احتیاط نہیں کی تھی، اور آپ نہایت معزز اور شریف آدمی ہیں، اور آپ نے میرا قصور اپنے سر لے رہے ہیں، تو آئی ایم سوری۔ دیکھیں دو چار بات ہوئی، نہ لڑائی نہ ہاتھا پائی، کچھ بھی نہیں۔ تو بس یہ جو زبان ہے، چاہے ہم جس رول میں بھی ہوں، ہم ٹیچر کے رول میں ہیں، ہم افسر کے رول میں ہیں، ہم ماں باپ کے رول میں ہیں، ہم مالکن یا مالک کے رول میں ہیں، ہم عام مسافر ہیں، ہم سویلین ہیں، ہم پاکستانی ہیں، جس رول میں بھی ہیں، ہم چاہے بھائی ہیں، شوہر ہیں، بیوی ہیں، وغیرہ وغیرہ، ہم ہر رول میں ہماری زبان سے صرف پھول جھڑنے چاہیے، بس تیر کی بارش ہمارے منہ سے نہیں ہونی چاہیے، سخت الفاظ ہم نہ بولیں، جتنا پیار محبت سافٹلی بولیں گی، ہماری جو نام اعمال ہے اس میں بہت نیکیاں لکھی جائے گی، کیونکہ یہ جو خوش کلامی ہے یہ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے، اللہ تعالیٰ اس انسان کو بہت لائک کرتا ہے، پسند کرتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت، آپ کو پتہ ہے وہ سافٹ اسپوکن تھے، تو یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور ہمیں اسی پہ عمل کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔